कर लूंगा, कोई कहता मैं ऐसे कर लूंगा, कोई कहता मैं वैसे कर लूंगा। कोई बंदे मांग तो सही। हम तो मांगने वालों को बादशाहियां दिया करते हैं, मांग तो सही कभी। तो चलिया अपने अल्लाह ते तवक्कुल ते यकीन रख के बह, तेरा जो भी है तेन कोई ना कोई बहाना करके मिल जाएगा। क्यों तेरे लिए घोड़ियां मुड़नगियां बंदे, कभी उसको पुका आवाज तो दे अपने अल्लाह को, तेरे लिए घोड़ियां मुड़ जाएंगी। तेरे को अपनी गुरूर और तकब्बुर के साथ खड़ा था अपनी इमारत के सामने। जिस वक्त रूए जमीन पे मेरी बिल्डिंग जैसी बिल्डिंग ही कोई तो लिखा एक बाबा जी आ गए, फटे कपड़े, हाल बेहाल, कुर्बान जाऊंगी। उसने आके ना मादी को सलाम किया। मादी ने जब बाबे के कपड़े देखे तो उसने कहा इसके सलाम का क्या जवाब देना। उसने सलाम का जवाब भी नहीं दिया। बाबा जी कहने लगे महदी कोई इमारत तो बड़ी खूबसूरत बनाई तूने। वो कहता है तू अगर ना भी कहे तो इमारत फिर भी खूबसूरत है। बाबा जी फरमाने लगे है खूबसूरत, लेकिन दो ऐब हैं इसमें, दो नुक्स हैं इसमें। पहले तो गुस्सा आया, सारा दिन बड़े बड़े अकलों वाले बड़े बड़े होशियार लोग इसे नुक्स नहीं निकाल सके, ये फटे पुराने कपड़ों वाला बाबा नुक्स निकालेगा। साथ ही ख्याल आया नहीं उम्र ज्यादा है, तजुर्बा ज्यादा है, हो सकता है जवानों को वो नुक्स ना नजर आया हो, इसको नजर आ गया। साथ ही अंदाज बदल गया। वालेकुम अस्सलाम बाबा जी, वो गलती होगी, मेरे को सलाम का जवाब नहीं दिता गया। कहा कोई बात नहीं। कहने लगा बाबा जी दसो हाँ की दो नुक्स ने। फिर मैं पहला नुक्स तो ये है कि बनाने वाला सदा नहीं रहेगा, और दूसरा नुक्स ये है कि ये भी सदा नहीं रहेगी। है कुल्लु मन लैया फान। लेकिन हजरत जी मैंने भी सुना दी, आपने भी सुन ली, लेकिन अंदर वाला कहाँ मानता है? वो नहीं मानता कोई, वो कहता खो। अंदर वाला कहाँ मानता है? मैंने भी सुना दी, आपने भी सुन के आगे से सुभान अल्लाह कह दिया। अंदर वाला मानने तो बात तब बनती है। ये तो कहता है खो, ओदा भी खो, ओदा भी खो। ईद आ गई है, नींबू 1200 रुपए दे किलो बेच। हाँ ये काम मानता है। हला याद रखना दरे जी एवं ही पुठियां बाजियां पे मारने। वो चलिया अपने अल्लाह ते तवक्कुल ते यकीन रख के बह, तेरा जो भी है तेन कोई ना कोई बहाना करके मिल जाएगा। क्यों ना दरे जी वक्त से पहले ना तकदीर से ज्यादा। 2 घंटा घुट के मार छोड़ो सुकून आ जाएगा दरे। ना वक्त से पहले ना तकदीर से, ना वक्त से पहले ना तकदीर से। मैं जी कल ना मंडी बहाउद्दीन से वो बंदा आ गया, और उसको स्पेशल पतीसा था उनका ना, वो लेके आया। मैं जब घर से निकलने लगा ना कल, तो मैंने डिब्बे में से उसका टुकड़ा उठाया, वो साथ बातें करता जा रहा हूँ, चल रहा हूँ। गेट के बाहर आके ना मैंने जब तोड़ा ना तो नरम था, तो तकरीबन टूट के सारा ही मेरे हाथ से जमीन पे गिर गया। ठीक है, जो मेरे हाथ में था मैंने खाया तो मैं चल पड़ा। तो जब मैं वापस आया तो क्या देखता हूँ कि कितनी चींटियां जो है ना उस पतीसे को खा रही। मैं देखो कैसा शाना वाला रब है, चींटियां दा रिज़्क डॉक्टर सुलेमान दे जरिए पहुंचाया है। हाँ देखो तो सही, उसकी दलीलें बिखरी पड़ी। मेरी ड्यूटी लगाई है, मैंने पतीसा उठाया। भाई मैं अंदर बैठ के भी तो तोड़ सकता था ना, मैं अंदर बैठ के भी तो खा सकता। मेरे दिल में डाला, चलता चलते बाहर जाके तोड़ के खाई। मैंने जब उसको बाहर तोड़ा, वो नरम था, वो सारे टूट के मेरे हाथ से गिर गया नीचे। मैं जब वापस आया तो क्या देखता हूँ कि चूटियां खा रही। मैं वाह शाना वाले मालका, कीड़ियां ने भी सुलेमान दे जरिए रिज़्क दिता है। हाँ पुत्र ना पुठियां बाजियां मारो, ये वो ऐसे ऐसे बढ़ाओ। ना वक्त से पहले ना तकदीर से ज्यादा। हाँ जो अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया उसके मुताबिक कोशिश करते रहो। जो जो उसने तेरे लिए लिखा है वो तुझे भेजता रहेगा किसी ना किसी अंदाज। इसको मनाओ अंदर वाले को हजरत, इसको मनाओ अंदर वाले को हजरत। जिस दिन ये मान गया ना, फिर उसी दिन तुम अपने वक्त के फरीद बन जाओगे। जिस दिन ये मान गया बात इसको, फिर साईं होरी बैठे थे, फिर मैनू शेर याद आ गया।
در تیرے تے میں اڑیاں کر کرو اڑی نہیں گھر اڑی مانگ اپنے اللہ سے بیٹھ دے. یہ حضرت جنید کے وقت کا دور تھا. کوئی تھا وہ کو ملا, اس کو جو ملا میرے جیسے ملا, اس کو جو ملا میرے جیسے ملا. ایتھے اللہ کاما رنگ لے پر تے بن بن بہندے مور کو بڑی پگ باندھ لینے سے بات تو نہیں نہ بنتی. بات تو تب بھی بنے گی جب اندر بھی روشن ہو. حضرت اندر روشنی کوئی نہیں تھی. اس نے تنگ آ کے کہا, اس نے کہا آج کے بعد نہیں میں نے جانا کسی کے پاس, آج کے بعد میں اسی سے اسی کو مانگوں گا, نہیں جاؤں گا حضرت کسی کے پاس. بیٹھ گیا حضرت ایک جگہ, پکڑی تسبیح اور شروع ہو گیا اللہ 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 اللہ. او بھائی اگر ایم این اے کے نام میں زور ہے, ایم پی اے کے نام میں زور ہے, تو قربان جاؤں پھر ان کے نام میں کتنا زور ہوگا حضرت. ہیں اللہ شرط یہ کوئی لے تو صحیح ہے. ہم تو مائل با کرم ہیں, کوئی سائل ہی نہیں. کوئی کہتا میں ایسے کر لوں گا, کوئی کہتا میں ایسے کر لوں گا, کوئی کہتا میں ویسے کر لوں گا. کوئی بندے مانگ تو صحیح. ہم تو مانگنے والوں کو بادشاہیاں دیا کرتے ہیں, مانگ تو صحیح کبھی. تو وہ شروع ہو گیا حضرت. بھائی ایک سسٹم ہے نا, اللہ نے ایک سسٹم بنایا ہے. اللہ نے بندے بھیجے ہیں, رسول بھیجے ہیں, نبی بھیجے ہیں, ولی بھیجے ہیں, اہل بیت اطہار ہے, صحابہ رضوان اللہ تعالی. بھائی سسٹم ہے, اور اسی سسٹم کے تحت ہوگا جو کچھ ہوگا حضرت. اب وہ جناب حضرت جنید, آپ کا طریقہ مبارک تھا, اثر کے بعد اپنی گھوڑی کو پانی پلانے نکلا. حضرت جنید گھوڑی پہ سوار ہو کے نہ نکلے. حضرت گھوڑی کو اس سائیڈ پہ لے کے جائیں, گھوڑی اس سائیڈ پہ جائے گا. دھنا آدمی تھے, سمجھ گئے کوئی راز ہے. آپ نے گھوڑی کی لگامیں چھوڑ دی. گھوڑی وہاں کے کھڑی ہو گئی جہاں وہ بیٹھ کے اللہ اللہ کر رہا تھا. آپ سمجھ گئے اس نے کھینچا ہے مجھے. آپ اترے, اس کو اٹھا کے سینے سے لگایا, سلسلہ علیہ قادریہ اس کے سینے میں منتقل کر دیا جو پیچھے سے چلا آ رہا تھا. سینہ روشن ہو گیا, دل جگمگا اٹھا, دل ذاکر ہو گیا, حجابات اٹھ گئے حضرت. ملکوت لاہوت ہاہوت کھل گیا سارا کچھ. اب یہ سلوک میں حضرت ایک کیفیت ہے جس کو کہتے ہیں قبض. جب فیض کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے, جب فیض کا سلسلہ کسی وجہ سے رک جاتا ہے, منقطع ہو جاتا ہے. آپ نے فرمایا بھائی ظاہر ہے اس راستے کے دو حال ہیں, قبض اور بسط. ٹھیک ہے جی. تو اگر کبھی تجھے قبض ہو گئی نا, مثلا میں آپ کے لیے اور سادہ, اندر دا دیوا بجھ گیا, ہوتا ہے نا بندے سے کوئی غلطی ہو جائے, اس کا اثر پڑے, دیوا بجھ جائے, تو اس طرح کرنا, تو میرے پاس آنا, میں تیرا دیا پھر جلا دے گا. اس طرح ہونا پڑے گا, پھر کام بننا ہے. وہ آگے سے عرض کرتا ہے حضرت ایک گل تے دسو. فرمایا کی؟ عرض کرتا ہے حضرت تسی آئے ہو تو میں آیا ہوں. آپ نے فرمایا میں ہی آیا ہوں. کہنے لگا میں اس در تے بہ گیا ہوں, جو لوڑ پے گی تو پھر کسی دی گھوڑی موڑ دے گا. گھوڑیاں مڑن گیا بندیا, تو پکارتا ہی نہیں اپنے, تیرے لیے گھوڑیاں مڑن گیا بندیا. کبھی اس کو آواز تو دے اپنے, تیرے لیے گھوڑیاں مڑ جان گی. تیرے لیے جنید کو بھیجا جائے گا, تیرے لیے خضر آئیں گے, تیرے لیے بایزید آئیں گے. پکار اس اللہ کو, در تیرے تے میں اڑیاں کر سا جویں بال ایانا. در تیرے تے میں اڑیاں کر سا جویں بال ایانا. ایک